भारत एशिया कप जीत कर भी हार गया। आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार मोदी सरकार का खेल के मैदान में नया तमाशा। भारतीय क्रिकेट टीम का अपनी हुकूमत की इमा पर खेल से खिलवाड़, सियासत को फिर जेंटलमैन गेम में घसीट लिया। भारतीय टीम का सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने से इनकार। मोहसिन नकवी भारतीय हठधर्मी के सामने डट गए। एशिया कप की ट्रॉफी भारत को दिए बगैर इख्तितामी तकरीब खत्म कर दी गई। भारत को अब ट्रॉफी नहीं मिलेगी। एशिया कप 2025 की ट्रॉफी एशियन क्रिकेट काउंसिल के दफ्तर में रखी जाएगी। सदर एशियन क्रिकेट काउंसिल मोहसिन नकवी ने रनर अप अवार्ड कप्तान सलमान अली आगा को दिया। भारत की घटिया हरकत पर एशिया कप 2025 की इख्तितामी तकरीब ताखीर से शुरू हुई। टूर्नामेंट की इंतजामिया भी तजब्जुब का शिकार रही। पहले ट्रॉफी मैदान में लाई गई, फिर वापस ले जाया गया। कभी चैंपियंस का बोर्ड ग्राउंड में लाते, कभी वापस लेकर जाते। भारतीय क्रिकेट टीम ने ट्रॉफी और चैंपियंस बोर्ड के बगैर फीकी खुशी मनाई। मोदी सियासत बचाने के लिए अमन के इम्कानात को खत्म कर रहा है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का एक्स पर पैगाम लिखा, इज्जत इस तरह बहाल नहीं होती। पाक भारत जंग का स्कोर 6-0 पत्थर पर कुनिंदा हो गया। मोदी भारत और दुनिया दोनों में ख्वार हो गया। तमाम इज्जतों का मालिक परवरदिगार है। पाकिस्तान ने एशिया कप जीतने का तारीखी मौका गंवा दिया। फाइनल मार्के में पाकिस्तानी टीम को 5 विकेटों से शिकस्त। भारतीय टीम ने 147 रन का हदफ 2 गेंदे पहले हासिल किया। हारिस रऊफ मैच के सबसे महंगे बॉलर साबित हुए। 3.4 ओवर्स में सबसे ज्यादा 50 रन खाए। पूरे मैच में हारिस रऊफ आउट ऑफ कलर नजर आए। फाइनल गेम में फहीम अशरफ की टॉप परफॉर्मेंस दोनों भारतीय ओपनर्स को पवेलियन भेजकर धाक बिठाई। फहीम अशरफ ने भारतीय बैटर अभिषेक शर्मा को 5 रन से आगे ना बढ़ने दिया। शुभमन गिल की इनिंग्स भी सिर्फ 12 रन पर ही समेट दी। पाकिस्तान ने भारत की पहली विकेट 7, दूसरी 10 रन पर गिराई। शाहीन शाह अफरीदी ने 1 रन पर सूर्य कुमार यादव का शिकार किया। 20 रन पर 3 भारतीय सूरमा पवेलियन लौट चुके थे। 52 के स्कोर पर हुसैन तलत ने संजू सैमसन का आसान कैच छोड़ दिया। मोहम्मद हारिस ने भी यकीनी रन आउट मिस करके शिकस्त में हिस्सा डाला। भारत की चौथी विकेट 77 और पांचवी 137 रन पर गिरी। फहीम अशरफ ने 3, शाहीन शाह अफरीदी और अबरार अहमद ने 1-1 विकेट हासिल की। भारत की तरफ से तिलक वर्मा 53 गेंदों पर 69 रन बनाकर नाकाबिले शिकस्त रहे और अपनी टीम की जीत में अहम किरदार अदा किया। पाकिस्तान की शिकस्त में मिडल ऑर्डर बैटर्स का मरकजी किरदार। आखिरी 33 रन में पाकिस्तान ने 9 विकेटें गंवाई। पाकिस्तान के 8 खिलाड़ी डबल फिगर्स में भी दाखिल ना हो सके। बाद में आने वाले बल्लेबाजों ने ओपनर्स की मेहनत जाया कर दी। एक के बाद एक 8 पाकिस्तानी खिलाड़ी कैच आउट हुए। टीम 20 ओवर्स भी पूरे ना खेल सकी। 19.1 ओवर्स में पूरी टीम 146 रन बनाकर पवेलियन लौट गई। 1 डाउन पर आने वाले साइम अयूब एक बार फिर अच्छी इनिंग्स ना खेल सके। साइम अयूब 11 गेंदों पर 14 रन बनाकर कैच आउट हो गए। हुसैन तलत ने भी खुद को नाकाम बल्लेबाज साबित किया। हुसैन तलत भारत के खिलाफ अहम मैच में सिर्फ 1 रन बना सके। पाकिस्तान की पहली विकेट 84 रन पर गिरी। इसके बाद विकेटों की झड़ी लग गई। मोहम्मद हारिस, फहीम अशरफ और शाहीन शाह अफरीदी खाता ही ना खोल सके। कप्तान सलमान अली आगा अहम मैच में सिर्फ 8 रन बना सके। मोहम्मद नवाज और हारिस रऊफ ने 6-6 रन बनाए। मोदी अक़वामे आलम का सामना करने से डर गया। भारतीय वज़ीर आज़म की सुक्की के डर से UN जनरल असम्बली इजलास में अदम शिरकत। अपनी जगह भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर को खिताब करने भेज दिया। बड़े फोरम पर भी भारतीय वज़ीर ख़ारजा की ढटाई बरकरार। मकबूजा कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी का मामला गोल कर गए। अक़वाम मुत्तहिदा के बाहर कश्मीरियों और सिखों का बड़ा मुजाहिरा। भारतीय रियासती दहशतगर्दी को बेनकाब किया। मुजाहिरीन के मोदी कातिल और मकबूजा कश्मीर को आज़ादी दो के नारे। कहा कि मकबूजा कश्मीर में जुल्म व जबर का दौर जल्द खत्म होगा। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ खुद इरादियत लेकर रहेंगे। अफगानिस्तान की सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। अफगानिस्तान में किसी मुसल्लह गिरोह को सरगर्मियों की इजाज़त नहीं दी गई। अफगानिस्तान का पाकिस्तान, चीन, ईरान और रूस के एलामिये का खैर मकदम। नायब तर्जुमान अफगान हुकूमत हमदुल्ला फितरत ने कहा कि अफगान सरजमीन पर किसी गैर मुल्की फौजी अड्डे को तस्लीम न करने के 4 मुल्की बयान को सराहते हैं। तमाम ममालिक से बाहमी एहतराम की बुनियाद पर ताल्लुकात चाहते हैं।
غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی میں تیزی، صہیونی فوج کی بمباری سے غزہ میں مزید 40 فلسطینی شہید، اسرائیلی فوج نے خیموں میں مقیم بے گھر فلسطینیوں پر بھی بم برسا دیے۔ شمالی غزہ میں میڈیا سے بات کے دوران خواتین اور بچوں پر ڈرون حملہ، وسطی غزہ کے نصیرات کیمپ میں 2 گھروں پر حملوں میں 10 افراد شہید ہوئے۔ اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے آدھے سے زائد غزہ کا کنٹرول سنبھال لیا ہے۔ دوسری طرف غزہ میں نسل کشی کے خلاف جرمن شہر برلن میں بڑا مظاہرہ، لاکھوں افراد نے فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرین کا اسرائیل کو فوری طور پر ہتھیاروں کی فراہمی روکنے کا مطالبہ۔ ہمارے پاس مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کے لیے تاریخی موقع ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ٹروتھ سوشل پر اہم پیغام، لکھا کہ فریقین پہلی بار کسی خاص اور اہم منصوبے پر ایک ساتھ ہیں، ہم یہ کر کے دکھائیں گے۔ دوسری طرف حماس کا کہنا ہے کہ غزہ سٹی میں اسرائیلی حملوں کے بعد 2 یرغمالیوں سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ یرغمالیوں کی حفاظت کے لیے اسرائیلی فوج سے بمباری روکنے کا مطالبہ۔ حماس جنگ بندی کی امریکی تجویز پر مثبت رویہ اپنانے کے لیے تیار، مستقل جنگ بندی اور اسرائیل کے غزہ سے انخلاء کی حمایت کر دی۔ ایران پر اقوام متحدہ کی پابندیاں دوبارہ نافذ، ایران کے بیرون ملک تمام اثاثے منجمد، ہتھیاروں کے سودے منسوخ کر دیے گئے۔ بیلسٹک میزائل پروگرام کی تیاری جاری رکھنے پر جرمانہ بھی عائد ہوگا۔ ایران کے ساتھ ایٹمی، عسکری، بینکاری اور شپنگ سیکٹرز میں عالمی تعاون پر پابندی ہوگی۔ ایران کا اقوام متحدہ سے پابندیوں کی بحالی روکنے کا مطالبہ۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے رد عمل میں کہا کہ پرامن مقاصد کے لیے جوہری پروگرام جاری رکھیں گے۔ جوہری پروگرام پر پابندیوں کا دوبارہ نفاذ بلا جواز ہے۔ روسی وزیر خارجہ نے ایران پر دوبارہ پابندیوں کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ بھارتی ریاست تامل ناڈو میں ریلی کے دوران بھگدڑ سے ہلاکتوں کی تعداد 39 ہو گئی، 51 افراد زخمی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق تامل ناڈو میں اداکار اور سیاستدان وجے کی ریلی کے دوران بھگدڑ مچی۔ شرکاء 6 گھنٹے سے اپنی پسندیدہ اداکار اور سیاستدان کو دیکھنے کے لیے انتظار کر رہے تھے۔ روس کے یوکرینی دارالحکومت کیف پر فضائی حملے، روسی حملوں میں 5 افراد ہلاک، 80 سے زائد زخمی، کیف کی درجنوں عمارتیں تباہ، رہائشی علاقوں اور اسپتال کو نشانہ بنایا۔ یوکرینی فوج نے الزام عائد کیا، روس نے ایک ہی رات میں 590 سے زائد ڈرون اور 50 میزائل داغے۔ روسی حملہ 12 گھنٹے سے زائد جاری رہا۔ خبر ایجنسی کے مطابق جنوبی شہر زاپوریزیا سمیت کئی علاقوں میں تباہی۔ پولینڈ نے خطرے کے پیش نظر پہلی بار فضائی حدود بند کر دی۔ امریکی ریاست میشیگن میں چرچ پر فائرنگ، حملہ آور سمیت 3 افراد ہلاک، 10 زخمی۔ خبر ایجنسی کے مطابق حملہ آور نے چرچ کے دروازے سے گاڑی ٹکرا کر فائرنگ کی، ملزم کی فائرنگ سے 2 افراد ہلاک، جوابی کارروائی میں ملزم بھی ہلاک ہو گیا۔ چرچ میں سینکڑوں افراد موجود تھے، حملے کے دوران آگ بھی بھڑک اٹھی۔ امریکی صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ مسیحیوں پر ایک اور حملہ، FBI تحقیقات کر رہی ہے۔ دوسری طرف شکاگو میں تارکین وطن کے خلاف کریک ڈاؤن، وفاقی ایجنٹس نے گشت شروع کر دیا، شہریوں نے کریک ڈاؤن پر فیڈرل ایجنٹس کے خلاف نعرے لگائے۔